काला लिबास पहन लिया, कहन लगा किधर आए हो, क्यों आए हो। पैगंबर दे सहाबा कहन लगे जबला गल सुन, असी इस्लाम दी दावत लैके आए हां, कलमा पढ़ ले ते आमिना दिलाल दा गुलाम बन जा। ते एक सहाबी कहन लगा जबला एक गल ते दस खां, आ काला लिबास क्यों पहने आई। कहन लगा मैं इस वास्ते पहन लिया, मैं इरादा कीता है जदों तक तुहानू मुल्क शाम चो कढ नहीं दवांगा मैं ये लिबास नहीं उतारांगा। ते सहाबा कहन लगे कलमा पढ़ ले, कहन लगा मैं नहीं पढ़ांगा। कहन लगे गल वे असी तेरा तख्तो ताज खोण वास्ते आए हां। कहन लगा ये किवें हो सकदा है। कहन लगे साडे नबी ने आख्या है ये तख्तो ताज साडे ही ने, इन्हां ते कब्जा साडा है। सहाबा कहन लगे इंज कर सानू अपने बादशाह नाल मुलाकात करवा। कहन लगा करवा देने, ये किहड़ी गल है। इन्हें बादशाह नाल मुलाकात करवाने वास्ते कुछ बंदियां नूं कल्लिया। हुण जेड़ा रहनुमाई कर रहे हैं ना सफर दे नाल नाले नबी दे सहाबा फटे पुराने कपड़े पहने ने, खच्चरां ते सवार ने। जदों बादशाह दा कुरब आया है ना ते ये नौजवान कहन लगा इंज करो ना अपनियां सवारियां इत्थे ही रोक देवो, तुहाड़ियां सवारियां ना साडे इलाके दे अंदर दाखल नहीं हो सकदियां। सहाबा कहन लगे गल सुन ले, अगर जावांगे इन्हां सवारियां ते ही बह के जावांगे, असी सवारी नहीं बदलांगे। जाके कहन लगा बादशाह नूं, बादशाह बंदे बड़े अजीब ने, ओ सवारियां बदलन नूं तैयार नहीं, कपड़े बदलन नूं तैयार नहीं। कहन लगे ने बादशाह दे नाल मुलाकात करनी है ते इसी हालत दे अंदर करनी है। बादशाह कहन लगा ओ आउण दिओ, जिवें आउंदे ने आउण दिओ। कहंदे ने कोई बंदा होवे ते सही पैरां ते भार पाण वाला। वाह महबूब अलैहिस्सलाम दे साथियो, सहाबा अगे दाखल होए। बादशाह अपने महल दी बालकोनी चों बाहर वेखिया, सहाबा ना खच्चर तो नीचे उतरन लगे ते पढ़दे ने ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। सवारी तो निचरे उतरे ने। बादशाह परेशान, बंदे बड़े अजीब ने। कहन लगा इन्हां नूं अंदर बुलाया जाए। सहाबा अंदर दाखल होए, वेखिया सुरख कलीन बिछे ने, बड़े बड़े आला लिबास पहने ने। कहन लगे गल एवे, पहली गल कि तुसी जेड़ा आपस अंदर सलाम कर दियो, तुसी ओ सलाम नहीं कीता। ते नबी दे सहाबा कहन लगे गल वे असी एक दूजे नूं सलाम करदे आ, अस्सलामु अलैकुम, यानी तुहाडे ते सलामती होए, असी ते तुहानू दुआ देन नहीं आए। गल ए वे जेड़ा साडा सलाम है तुसी ओ सलाम दे लायक नहीं, और जेड़ा तुसी सलाम कर दियो असी ओ सलाम दे लायक नहीं। और खुद महबूब अलैहिस्सलाम जदों किसी बादशाह नूं खत लिख दे, आका फरमांदे ने अस्सलामु अला मन इत्तबा अल हुदा, सलाम उन्हां ते जेड़े हदायत वाले ने। ते बादशाह कहन लगा गल सुनो, तुहाडा ना इम्तियाजी नारा केड़ा है। लोगों आंदे लोगों हर जमात का एक अपना नारा होंदा है, जिवें अजकल साडे सियासतदान कि सानू वोट दिओ ते रोटी कपड़े का इंतजाम करांगे। कहन लगा तुहाडा इम्तियाजी नारा केड़ा है। सहाबा कहन लगे ला इलाहा इल्लल्लाह। वाह नबी दे सहाबा, तुहाडे कलमे अंदर ओ ताकत है जेड़ी अज दे एटम बम अंदर भी नहीं। नबी दे सहाबा कहन लगे आ साडा कलमा, साडा लोगो है। ते कहन लगे गल ए वे तुसी अपने नबी नूं सलाम किवें करदे हो। कहन लगे असी कहने आ अस्सलामु अलैकुम। ते सुल्तान कहंदा
ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ ਅੱਗੋਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਆਂਦਾ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਲਾਮਤੀ ਹੋਵੇ। ਲੋਗੋ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਇਹ ਚਾਹਨਾ ਵਾਂ, ਵਕਤ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ महल कंब गए ने, बादशाह दा जनाब तख्त भी हिल गया है। अल्लाह ने इन्ना जिक्र मेरे मुस्तफा दा बुलंद फरमाया और आप फरमांदे ने अल्लाह ने ना 6 चीज़ां दी वजह तो मैनू दूसरे नबियां ते फजीलत अता फरमाई। 6 चीज़ां केड़ियां? फरमाया कि अल्लाह ने मैनू जवामे कालिमात अता फरमाए ने। नंबर 2 आका फरमांदे ने अल्लाह ने माले गनीमत मेरे वास्ते हलाल कर दिता है, जेड़ा किसे नबी वास्ते पहले जायज नहीं सी। नंबर 3 आका फरमांदे ने अल्लाह ने सारी जमीन मेरे वास्ते मस्जिद बना दिता है। यानी कि यहूदी और सिर्फ अपने कलीसा अंदर इबादत कर सकते हैं, ईसाई अपने चर्च के अंदर, लेकिन मुसलमान फरमाया 7 चीज़ों तो इलावा बाजार दे अंदर, रस्ते दे अंदर, बैतुल्ला दी छाते, बकरियां दे वाड़े दे अंदर, हमाम दे अंदर, रूड़ी दे, इन्हां 7 चीज़ों तो इलावा आका फरमांदे ने जिथे जाओ नमाज पढ़ लो। और चौथी चीज़ केड़ी है? आका फरमांदे ने अल्लाह ने मैनू सारे अंबिया तो अफजल बना दिता है, अल्लाह ने मैनू खातमुन नबीयीन भी बनाया है। लोगों मैं तस्करा कर रहा वहाँ, कुछ ने आप दे जाती नाम, कुछ आप दे सफाती नाम, ये सफाती नाम है। और कहने वाले गल बड़ी प्यारी कीती है, फरमांदे ने हुआ हामिदुन व मुहम्मदु, हुआ माजिदुन व मुमज्जदु, हुआ अमजदु हुआ अहमदु, हुआ मुर्शिदु हुआ अरशदु, बालगल उला भी कमाल ही, कशफत दुजा भी जमाल ही, हसनत जमीओ खिसाल ही, सल्लू अलैहि व आले। लोगों दरूद पढ़िया करो। बड़ा कंजूस बंदा है कि जड़ा नबी दा नाम आए ते दरूद ना पढ़े, वो मुहिब कहदा है। मुहिब ते होई है ना जिथे नाम आ जाए दरूद पढ़े। पढ़िया जितना मेरे नाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे मुस्तफ़ा अलैहि सलाम, वो बशीर भी वो नज़ीर भी, वो बशीर भी वो नज़ीर भी, वो आप अपनी नज़ीर भी, वो ज़मीन पे शाहो अमीर भी, वो फलक पे फल के नसीर भी, बलगल उला भी कमाल ही, कशफत दुजा भी जमाल ही, हसनत जमीओ के साल ही, सल्लू अलैहि व आलिही। फरमांदे ने वो कसीम भी वो जसीम भी, वो नसीम भी वो वसीम भी, वो रऊफ भी वो रहीम भी, वो खलील भी वो कलीम भी, बलगल उलाम भी कमाल ही, कशफत दुजा भी जमाल ही, हसनत जमीओ खिसाल ही, सल्लू अलैहि व आलिही। और गल बड़ी प्यारी करते ने, फरमांदे ने वो रफी अपने कमाल में, वो रफी अपने कमाल में, वो हुसीन अपने जमाल में, वो अजीज अपने खिसाल में, वो फना खुदा के विसाल में, बलगल उला भी कमाल ही, कशफत दुजा भी जमाल ही, हसनत जमीओ के साल ही, सल्लू अलैहि व आलिही। उन्हें खुद बुला के खुदा मिला
کیویں؟ اللہ فرماندے نے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ یعنی کہ آدم علیہ السلام نو اللہ نے معراج کروائی جنت چو کٹ کے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نو اللہ نے معراج کروائی اگ اندر سٹ کے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نو معراج کروائی ہے تے جناب فرعون دے دربار دے اندر جا کوہ طور تے بلا کے حضرت یعقوب علیہ السلام نو اللہ نے معراج کروائی اکھاں دی بینائی چھین کے، حضرت یوسف علیہ السلام نو معراج کروائی خوہ اندر سٹ کے، اللہ نے حضرت ایوب علیہ السلام نو معراج کروائیے تے بیماری اندر مبتلا کر کے اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نو معراج کروائیے سولی دے اتے، لیکن جدو آمنہ دے لال دیاں واریاں آئیاں، محبوب خدا دیاں واریاں آئیاں، ستے زمینہ ستے آسمان اللہ نے میرے نبی دے قدمہ دے نیچے رکھ کے اعلان کیتا، اے میرے محبوب اگر تواڈے تو اوپر کوئی ذات رہ گئی ہے تیر شوالے خدا دی ذات رہ گئی ہے۔ اے مقام، اے عزت، اے عظمت اللہ نے میرے محبوب نے عطا فرمائی۔ کچھ نے آپ دے ذاتی نام، صفاتی نام، ذاتی آپ دے دو نام نے، محمد تے احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد قرآن پاک دے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ دا نام 4 مرتبہ ذکر کیتا ہے نا لے کے۔ قرآن دا پہلا مقام اللہ فرمان دے نے وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَّاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقلب عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا۔ اللہ فرماندے نے محمد اللہ دے رسول نے تے آپ تو پہلا بھی کئی نبی دنیا تو گزر چکے نے تے گالے وے اگر میرا نبی اپنی طبی موت دنیا تو چلے جان کیا تسی اپنیاں ایڈیاں تو پھر جاؤ گے؟ تے یاد رکھے آجے جیڑا بندہ اپنیاں ایڈیاں تو پھر گیا اللہ دا تے کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اور قرآن دا دوسرا مقام اللہ فرماندے نے اے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام اعلان فرما دیو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ محمد اللہ دے رسول نے تواڈے مردہ چو کسے دے باپ، تواڈے مردہ چو کسے دے باپ نہیں، او اللہ دے رسول نے تے خاتم الانبیاء نے۔ اور قرآن دا تیسرا مقام سورہ محمد اللہ فرماندے نے والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم۔ اللہ فرماندے نے جیڑے لوگ ایمان لے کے آئے نیک اعمال کیتے ہیں تے میرے نبی تے جیڑا میرے رب نے حق نازل فرمایا قرآن نازل فرمایا اس قرآن تے بھی ایمان لے کے آئے نے اور او نبی او کتاب انہوں گناہوں تو دور کر دیے انہ دے عمال دی بھی اصلاح کر دینے۔ اور قرآن دا چوتھا مقام اللہ فرمان دینے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد اللہ دے رسول نے اللہ نے 4 جگہ تے میرے مصطفیٰ دا ذکر نہ لے کے اللہ نے ذکر فرمایا ہے، ورنہ تسی ویکھو اللہ نے صفاتی نام کتے اللہ نے یا ایوہ الرسول آکھیا، کتے یا ایوہ المزمل آکھیا، یا ایوہ المدثر آکھیا، کتے اللہ نے یا ایوہ النبی آکھیا۔
اللہ نے کتے بھی یا محمد کہہ کے پورے قرآن دے اندر میرے نبی نو نہیں پکاریا. اور محمد اے دے 4 حرف نے. آخری گل سن لو, میم ہا میم تے دال اگر اردو اندر ویکھیے تے 4 حرف نے, اگر عربی دی گرامر اندر ویکھیے پھر 5 حرف نے. میم ہا پھر 2 میم ہے, ایک میم دے نال ایک میم ہو رہے. محمد 5 حرف نے, 4 حرف نے محمد دے. احمد الف یا حمزہ ہا میم دال اے دے بھی 4 حرف نے. یعنی کہ جیڑا ایک باری میرے نبی دا نام لیندا ہے اللہ 40 نیکیاں عطا کر دیندے. اور جیڑا ایک باری درود پڑھدا ہے فرمایا اللہ 10 درجے بھی بلند کر دین, 10 نیکیاں بھی عطا کر دینے. اے 2 آزاد ایک ہو رہے, اللہ نے اے آزاد عطا فرمایا. اور دیکھو لا الہ الا اللہ پورے کلمے اندر محمد الرسول اللہ, نہ لا تے نقطہ, نہ الہ تے نقطہ, نہ اللہ تے نقطہ, نہ اللہ تے لکھا. اللہ واہ مطلب کی ہے, فرمایا لا الہ الا اللہ. جس طرح میں رب اپنی یکتائی اندر اکیلا ہوا, محمد الرسول اللہ محمد اپنی مصطفیٰ اندر اکیلا ہے. اللہ کو دعا ہے اللہ صحیح معنی اندر قرآن و سنت عمل کر کے اللہ